दोस्तों आज 15 शवाल 1445 हिजरी बुध के दिन और अंग्रेजी तारीख के मुताबिक 24 अप्रैल 2024 वेडनेसडे के दिन दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर ये वजीफ़ा सिर्फ 11 बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा। 30 करोड़ भी मांगोगे तो मिल जाएंगे। अल्लाह वालों, ये वजीफ़ा सिर्फ 11 बार पढ़ने से पूरे साल के नसीब और तकदीर के फैसले हो जाएंगे। पूरे साल की तकदीर चमक उठेगी, घर के हालात बेहतर हो जाएंगे, घर की बेसुकूनी बेबरकती का खात्मा हो जाएगा। ये वजीफ़ा इतना ख़ास है कि आप 15 शवाल बुध के दिन ये वजीफ़ा सिर्फ 11 बार पढ़ने से रब्बे करीम से अगर 30 करोड़ भी मांगोगे तो 100% गारंटी के साथ मिलकर रहेगा। क्योंकि 15 शवाल बुध का दिन बड़ा कबूलियत वाला दिन है। शवाल का पूरा महीना ही अजमत वाला महीना है, पूरा महीना ही बरकत वाला महीना है और इस महीने में अल्लाह पाक अनामात से नवाजता है। जो नेकियां हमने रमज़ान के अंदर की हैं, जो अमाल, जो तस्बिया, जो नमाजें, जो रोज़े हमने रमज़ान के अंदर रखे हैं, अब ये महीना रब से अनामत लूटने का महीना है। ये घड़ियाँ रब से अपनी ख्वाहिशात पूरी करवाने की घड़ियाँ हैं, मांगने का वक़्त है। लेकिन जब शवाल की 15 तारीख आती है, अपने साथ रहमतें बरकतों की बहारें लेकर आती है। आप में से बहुत सी बेटियां जवां बैठी हैं जिनके रिश्ते नहीं हो रहे। शवाल के महीने में इंसान के हर मुकद्दर का फैसला होता है। आज बेटियां अपने रिश्तों के लिए पढ़ लें, बेहतरीन रिश्ते हो जाएंगे। आज आप में से बहुत से बेटे बेरोजगार बैठे हैं। बहुत से माँ बाप के ऐसे बेटे हैं जिनके बच्चे बेरोजगार हैं। बेरोजगार अफराद खुद पढ़ लें, माँ बाप पढ़ लें, यकीन कीजिएगा रिज़्क और दौलत छम बारिश की तरह बरसना शुरू हो जाएगा। आज आप अपने इर्द गिर्द देखें, लोगों के पास बड़े बड़े बंगले, बेतहाशा जायदाद, सैकड़ों गाड़ियां हैं, मालो दौलत है। अगर ये लोग दोनों हाथों से खर्च करना शुरू करें तो ख़त्म नहीं होगा। अल्लाह वालों, अगर वो लोग अल्लाह की राह में देने पर आएँ और देते चले जाएं तो अल्लाह पाक इनको और ज़्यादा नवाजेगा। इनको भी रब की ज़ात देने वाली है, जिनको मेरे रब अरबों खरबों रुपया दे सकता है, का मालिक बना सकता है। क्या वो आपकी और मेरी हाजात को पूरा नहीं कर सकता? हम भी तो रब के प्यारे महबूब के उम्मती हैं, हम भी तो रब के मानने वाले हैं। शवाल के महीने में आज एक ऐसा वजीफ़ा लेकर आपके हवाले करने जा रहा हूँ। ये वजीफ़ा इतना ख़ास है कि आप ये वजीफ़ा सुबह पढ़ेंगे, शाम तक आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। शाम को पढ़ेंगे, सुबह तक आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। कामयाबियाँ यकीनी हो जाएंगी। सिर्फ आप लोगों ने आज का ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ लेना है। अल्लाह वालों, आज ये वजीफ़ा पढ़ने की देर है। शवाल का महीना जो अपनी अजमत के अरूज पर है, इस महीने में मांगने वालों को इंतज़ार नहीं करना पड़ता। ये वजीफ़ा इतना ख़ास है, आप वजीफ़ा पढ़ रहे होंगे, गैब से मदद आ जाएगी। जो दखियारे हैं, परेशान हैं, तंग दस्त हैं, वो दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर आज 15 शवाल के दिन का ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ के देखिएगा। इंशाल्लाह आप दुनिया के हर मकसद में कामयाबी के लिए वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। आप में से हर किसी का अपना मकसद है, अपनी अपनी परेशानी है। कोई रिज़्क की तलाश में है, दर दर की ठोकरें खा रहा है, कोई कर्ज के बोझ तले दबा हुआ है। लोग दरवाजे पर आते हैं, ज़लील और रसवा करते हैं। कर्ज एक ऐसी बुरी बला है कि जिसके साथ जुड़ जाती है, चिमट जाती है, फिर लोग आपको मुंह लगाना छोड़ देते हैं। अगर आप ये वजीफ़ा आज बताए गए तरीके से 11 बार पढ़ लेंगे तो रब्बे करीम की ज़ात आपको इतना नवाजेगी कि आपकी कामयाबी का तमाशा देखने लोग दूर दूर से आएंगे। अल्लाह वालों, अगर आप भी किसी बीमारी की, किसी परेशानी की रुकावट, किसी बंदिश का शिकार हैं तो आज 15 शवाल के दिन ये वजीफ़ा पढ़ लेना। ये मौका बहुत ख़ास है। ये वजीफ़ा आज के दिन का शर्तिया और ख़ासुल ख़ास अमल है। आपने बहुत से वज़ाइफ पढ़े होंगे, बहुत से अमाल आप लोगों ने किए होंगे, लेकिन आज 15 शवाल बुध के दिन का ये वजीफ़ा आज एक बार करने का मौका मिला है। 30 करोड़ भी मांगोगे तो मिल जाएंगे। आप इंडिया से हैं, पाकिस्तान से हैं, सऊदी अरेबिया से हैं, बांग्लादेश से हैं, जापान से हैं, नेपाल से हैं, मस्कत से हैं, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है। जब आपके मुल्क में 15 शवाल बुध का दिन आ जाए, इंग्लिश कैलेंडर के मुताबिक 24 अप्रैल 2024 का दिन आ जाए, तो आपने ये वजीफ़ा सिर्फ 11 बार पढ़ लेना है। इस वजीफ़े की इजाज़त हर किसी को आम है। आप जिस मकसद, जिस परेशानी, हाजत के लिए वजीफ़ा पढ़ना चाहते हैं, इसको मुकम्मल इजाज़त है। शर्त सिर्फ इतनी है कि आप लोगों ने 15 शवाल बुध के दिन इस वजीफ़े को बताए गए तरीके से पढ़ना है। इंशाल्लाह इस वजीफ़े की ताकत इतनी ज़्यादा है, अगर जो बंदा आप में से कोई किराए के मकान पर रहता है, अपना घर चाहता है तो घर मांग ले, मिल जाएगा। रब्बे करीम से मांग रहे हैं, खुल डुल कर मांगिएगा। वो ज़ात जब देने पर आती है, ना शक्लें देखती है, ना माल देखती है, छप्पड़ फाड़ कर अता फरमा देती है। आज बेगड़ों को गढ़ मिल जाएगा, बे औलादों को औलाद मिल जाएगी। जिनकी बेटियां जवां हैं, रिश्तों के लिए पढ़ लें। कर्जदार हैं, कर्ज से निजात के लिए पढ़ लें। मियाँ बीवी में तड़पने वाली मोहब्बत के लिए पढ़ लें। अल्लाह वालों, अगर किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करनी है, किसी को अपने काबू में करना है, किसी से कोई बात मनवानी है, आपने 15 शवाल बुध के दिन ये वजीफ़ा किसी सूरत नहीं छोड़ना।
یقین کر کے کہتا ہوں کہ جو لوگ جعلی پیروں فقیروں سے عاملوں سے عمل کروا کر تھک چکے ہیں، کہیں سے کوئی بہتری نظر نہیں آ رہی، تو آج 15 شوال بدھ کے دن ہاتھوں کی انگلیوں پر صرف اور صرف 11 بار یہ وظیفہ لازمی پڑھ کے دیکھیے گا۔ یہ موقع بار بار نہیں ملے گا۔ شوال کا مہینہ بڑی تیزی سے نکل رہا ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے آج 15 شوال بدھ کا دن آ چکا ہے۔ بہت سے لوگ اس مہینے کو لاپرواہی میں گزار رہے ہیں۔ خدارا میری آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے، بدبخت ہے، بدقسمت ہے وہ بندہ جو اس مہینے میں اس خاص وظائف سے محروم رہ جائے گا۔ پچھتاوا اس کے مقدر میں آ جائے گا، پھر اسے پورا سال انتظار کرنا پڑے گا، در بدر کی ٹھوکریں کھانی پڑیں گی۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے چلیے آج کے اس خاص وظیفے خاص عمل کی طرف چلتے ہیں۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے باوضو ہو کے مصلے پہ بیٹھ جانا ہے اور ایک بار درود پاک پڑھنا ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود شریف پڑھتے ساتھ ہی آپ نے وظیفے کا آغاز کر دینا ہے۔ آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے، آپ نے دنیا سے اپنا تعلق ختم کر دینا ہے۔ آپ نے اس طرح محسوس کرنا ہے میرا دنیا سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ آپ نے اپنے تعلق کو رب سے قائم کر لینا ہے۔ اس کے بعد سب سے پہلے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ پہلے نمبر پر آپ نے یا سلامو، یا سلامو، یا سلامو کو کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ یا سلامو کو آپ نے 41 ٹائمز 41 بار پڑھنا ہے۔ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا سلامو ایک بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا سلامو 2 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا سلامو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح ہی آپ نے 41 بار یا سلامو کو پڑھنا ہے۔ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا حیو یا قیوم۔ توجہ کیجیے گا کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے۔ آپ نے یا حیو یا قیوم کو 100 بار پڑھنا ہے۔ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا حیو یا قیوم 1 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا حیو یا قیوم 2 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا حیو یا قیوم 3 بار ہو گیا۔ اس طرح بسم اللہ کے ساتھ آپ نے یا حیو یا قیوم کو 100 بار ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر۔ تعداد جتنی بتائی گئی ہے اسی کے مطابق پڑھنا ہے، تعداد کم یا زیادہ نہیں کرنی۔ اس طرح وظیفے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، وظیفہ پڑھنے کا کوئی مقصد نہیں۔ اگر تعداد کم یا زیادہ کرتے ہیں پھر وظیفے کا فائدہ نہیں ہوتا۔ آج کا تیسرا اور خاص الخاص عمل جس کے بغیر پیچھے والا جتنا بھی ہم نے عمل کیا ہے وہ نامکمل ہے، اس کے بغیر پیچھے والا عمل مکمل ہو ہی نہیں سکتا۔ آج ہم نے تیسرے نمبر پر قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ آپ نے کتنی بار پڑھنا ہے؟ آپ نے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد کو 21 ٹائمز 21 بار پڑھنا ہے۔ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ توجہ کیجیے گا کس طرح پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد 1 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد 2 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ نے قل هو اللہ کو 21 ٹائمز 21 بار پڑھنا ہے۔ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ اور ایک بات کا خیال رکھنا ہے، ایک بات یاد رکھنی ہے، جب آپ تسبیح کر رہے ہوں، جب آپ وظیفہ کر رہے ہوں تو آپ نے اس طرح نہ ہی کسی سے بات کرنی ہے نہ ہی کوئی آپ سے بات کریں۔ اس طرح وظیفے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، وظیفہ ضائع ہو جاتا ہے۔ آپ نے چوتھے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد کو آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ کس طرح پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ یا محمد، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ یا محمد، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ یا محمد۔ اس طرح آپ نے یا اللہ یا محمد کو 11 بار ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آخر میں دعا کرنے لگا ہوں، آپ نے آمین لازمی بولنا ہے۔ یا اللہ پاک بے اولادوں کو اولاد سہل عطا فرما، بے روزگاروں کو رزق حلال عطا فرما، تنگ دستوں کی تنگ دستی کو دور فرما۔ یا رب العالمین جتنے بھی لوگ غربت کی چکی میں پس رہے ہیں ان کی غیبی مدد فرما۔ یا اللہ پاک جتنے بھی لوگ تیرے سامنے آج ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں یا اللہ پاک ان کی تمام حاجت کو پورا فرما۔ یا اللہ پاک تو بہتر جانتا ہے، جس کے دل میں جو بھی حاجت ہے اس کو قبول فرما، اس کو پورا فرما۔ یا اللہ پاک تجھے تیری ہی ذات کا واسطہ ہے، ہماری حاجت کو پورا فرما۔ یا اللہ پاک جو مانگا مقدر فرما، جو نہیں مانگ سکے بھی نہ مانگے عطا فرما۔ یا اللہ پاک ہماری دعاؤں کو قبول فرما، آمین یا رب العالمین۔ اس وظیفہ کرنے کے بعد انشاءاللہ آپ کی تمام دعائیں قبول ہو جائیں گی، کیونکہ یہ آج کا خاص و خاص شرطی عمل ہے اور بہت ہی پاورفل عمل ہے۔